नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अहलल किताबी लिमा तलबिसूनल हक्का बिल बातिली व तक्तुमूनल हक्का व अंतुम तअलमून। वक़ालत ताइफ़तुन मिन अहलिल किताबी आमिनू बिल्लज़ी उन्ज़िला अलल्लज़ीना आमनू वजहन नहारी वक्फ़ुरू आखिरह लअल्लहुम यरजिऊन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरह आल इमरान आयत नंबर 71 और 72। अहले किताब के बारे में ही आयात हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, या अहलल किताबी, ए अहले किताब। अहले किताब मतलब यहूद व नसारा, यहूदी और ईसाई। लिमा तलबिसूनल हक्का, लिमा क्यों, तलबिसूना तुम तलबीस करते हो, तुम मिलाते हो, तुम गुडमुड करते हो। अल हक्का हक को बिल बातिली, बातिल से, तुम हक को बातिल से क्यों गुडमुड करते हो। व तक्तुमूना और तुम छुपाते हो, अल हक का हक को, इस तरह तलबीस करके तुम हक को छुपाते हो। व अंतुम और तुम हो, तालमून जानते, तुम इल्म वाले हो। व और कालत कहा, ताइफ़तुन एक गिरोह ने, मिन अहलिल किताबी अहले किताब में से, आमिनू तुम सब ईमान ले आओ, बिल्लज़ी उस पर जो, उन्ज़िला नाजिल किया गया, अलल्लज़ीना उन लोगों पर जो, आमनू ईमान लाए, वजहन नहारी दिन के पहले हिस्से में, सुबह के वक्त, अव्वल वक्त। वक्फ़ुरू और इनकार कर दो, आखिरहू दिन के आखिरी हिस्से में। सुबह ईमान लाओ और रात को, शाम को इनकार कर दो। लअल्लहुम शायद कि वो, यरजिऊन वो वापस पलट आए। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। या अहलल किताबी लिमा तलबिसूनल हक्का बिल बातिल, अहले किताब तुम हक को बातिल के साथ क्यों मिलाते हो। अल्लाह ताला उन्हें सवाल कर रहे हैं, उन्हें झंझोड़ रहे हैं उनकी गलती पर कि शायद किसी तरह ये लोग समझ जाएं। व तक्तुमूनल हक्का व अंतुम तालमून और तुम हक को छुपाते हो हालांकि तुम जानते भी हो कि यह हक है। आपको पता है अहले किताब यहूद व नसारा को कहा जाता है। यहूदियों पर तौरात नाजिल हुई, नसारा पर अंजील नाजिल हुई। तौरात व अंजील में तौहीद, रसालत, आखिरत पूरा जिक्र है। आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा कराम सारे उसमें मालूमात दी गई। और उनके यहूदी और ईसाई उलमा जो हैं वो इन सब चीज़ों को जानते भी थे और वो जानबूझकर उसका इनकार करते थे। जब वफ़द नजरान आया था मदीना में, आपको याद है सूरह आल इमरान के आगाज़ में हमने पढ़ा था, तो ईसाइयों का एक वफ़द आया था। उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवालात किए थे और फिर वो ईमान लाए बगैर वापस चले गए थे। तो वो लोग ऐसे थे जो आलम भी थे, इल्म भी रखते थे। यहूदियों और के अहबार और रहबान जो उलमा थे उनको सारी बातों का पता था। तौहीद, रसालत, आखिरत सारा इल्म था दीन का। आखिरी नबी का भी पता था, कहाँ आना है, कब आना है, सब उन्हें पता था। और लोग उनसे मरूब भी बहुत थे, बाकी जो कुफार थे, मुशरिकीन थे और इर्द गिर्द के लोग जो थे, क्योंकि वो एक तो अहले इल्म थे, दूसरे वो दौलतमंद लोग थे, सनतकार थे, असलहा बनाने का काम करते थे और बहुत वो दौलतमंद लोग थे। तो जाहिर है दौलतमंदों से और पढ़े लिखों से दूसरे लोग मुतासर तो होते हैं। अब अल्लाह ताला ने उन्हें कहा कि तुम इल्म रखने के बावजूद क्यों तुम ये काम कर रहे हो कि हक को बातिल के साथ मिला रहे हो, क्यों नहीं सीधा सीधा तुम हक को मान लेते। लेकिन उनकी अना आड़े आई हुई थी, उनकी खुद परस्ती आड़े आई हुई थी, उनका जो रोब दबदबा इल्म का और उनका मज़हब का सारा वो अपने से समझते थे कि अगर हम आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए तो ये हमसे छिन जाएगा, हालांकि उनकी खाम ख्याली थी। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया दूसरी आयत में, वक़ालत ताइफ़तुन मिन अहलिल किताबी आमिनू बिल्लज़ी उन्ज़िला अलल्लज़ीना आमनू वजहन नहार, कि वो लोग जो थे अहले किताब वो अपने लोगों से कहते थे कि तुम, ये एक तरह से उनकी एक साजिश थी, लोगों को इस्लाम से, दीन से बरगश्ता करने का एक तरीका था। और तरीका उन्होंने ये नफसियाती तरीका अपनाया। उन्होंने कहा कि दिन के वक्त तुम लोग उस तरह ईमान ले आओ
جیسے کہ مومن لوگ ایمان لائے ہیں، جیسے مسلمان ایمان لائے ہیں، تم بھی اسی طرح ایمان لے آؤ، اور جب تم ایمان لے آؤ تو سارا دن اسی حالت میں رہو، اور رات کو انکار کر دو اس ایمان کا کہ ہم تو ایمان کو نہیں مانتے، ہم تو اسلام کو نہیں مانتے، کہ اس میں تو ہمیں کچھ ایسی بات نظر نہیں آئی کہ ہم اپنے آباء و اجداد کے دین کو چھوڑ دیں، اپنے دین کو چھوڑ دیں۔ اصل میں ایسا صرف وہ مسلمانوں کو اسلام سے ہٹانے کے لیے، آپ نے پیچھے کل ہم نے پڑھا تھا لو یضلونکم، کہ تاکہ وہ تمہیں پھیر دیں، تمہیں بھٹکا دیں، تمہیں گمراہ کر دیں، اس وجہ سے یہ چالیں چل رہے تھے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم اس طرح کرتے ہیں کہ دن کے وقت تو ہم اسلام لے آتے ہیں اور رات کو اس کا انکار کر دیں گے۔ اس میں وہ عدی بن زید اور اس کا واقعہ آتا ہے روایات میں، عبداللہ بن ابی اور عدی بن زید وغیرہ کا، کہ جس میں انہوں نے یہ سازش کی تھی۔ اب انہوں نے کیا کیا کہ صبح کے وقت تو ایمان لے آتے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سارا دن گزارتے، اور رات کو کہہ دیتے کہ ہم نے تو اسلام میں کچھ ایسا نہیں دیکھا جس سے ہم متاثر ہوں یا جو ہمیں صحیح لگے، اس لیے ہم تو اس کو چھوڑ رہے ہیں، ہم اپنے پرانے دین کی طرف واپس جا رہے ہیں۔ اور اپنے لوگوں کو انہوں نے یہ سمجھا رکھا تھا کہ کہتے تھے وقالت طائفۃ من اہل الکتاب آمنوا، اور جو اہل کتاب کا ایک گروہ تھا، وہ یعنی علماء کا جو گروہ تھا، وہ کہتے تھے کہ ایمان لے آؤ بالذی انزل علی الذین آمنوا، اس چیز پر جو نازل کی گئی جس پر ایمان والے ایمان لائے، وجہ نہاری، دن کے وقت، وکفروا، اور انکار کر دو آخرہ، دن کے آخری حصے میں۔ اور مقصد ان کا کیا تھا؟ لعلہم یرجعون، تاکہ وہ واپس پلٹ آئیں اپنے پرانے دین کی طرف، اپنے جو جھوٹا دین، باطل دین تھا، اس کی طرف واپس پلٹ آئیں۔ یہ ان کی سازش تھی کہ مسلمان جو ہو گئے ہیں، لیکن مسلمانوں کا رویہ کیا تھا آپ دیکھتے ہیں ان کے پیرلل، کہ مسلمان ایک دفعہ جو کلمہ پڑھ لیتا تھا وہ پھر اپنی جان تو دیتا تھا لیکن اپنے کلمہ کو سے نہیں جھٹلاتا تھا۔ تو اتنا زیادہ پختہ ان کا ایمان دیکھ کر یہ لوگ بڑے پریشان تھے یہود و نصارہ، تو انہوں نے یہ سازش ایک مسلمانوں کے ساتھ، ایمان لانے والوں کے ساتھ چلنے کی کوشش کی تھی، لیکن آپ نے دیکھا کہ ان کی ہر سازش ناکام گئی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرما دیا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، تمہیں غالب رہو گے اگر تم مومن ہو۔ تو ہمارا انشاءاللہ اس پہ ایمان ہے الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے ایمان پر قائم رکھے، آمین۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، واستغفرک واتوب الیک۔ اللہ حافظ۔